नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। सभी हज़रात एक मरतबा दुरूद पाक पढ़िए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व हबीबिना व शफ़ीइना व नबिय्यिना व मौलाना मुहम्मदिन व आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन व बारिक वसल्लिम। ज़बान के मुताल्लिक़ ज़बान के बारे में हमारे हुज़ूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, हदीस पाक है कि जो खामोश रहा वो नजात पा गया। यानी खामोशी में नजात है। मतलब ये कि जिसने अपनी ज़बान को झूठ, गीबत, चुगली, गाली गलोच और बेहुदा बातों से बचाए रखा, बुरी बातों से बचाए रखा, वो नजात पा गया। ये मतलब है खामोशी का। मेरे भाइयों, ये ज़बान अल्लाह की बड़ी नेमत है, मगर जब हुजूर की ग़ुलामी से निकल जाए और शरीयत से हटके चलने लगे तो बड़ी आफत बनकर रह जाती है। हदीस पाक में आता है कि बदन के तमाम अज़ा, हाथ, पाँव, आँख, कान, नाक वग़ैरह हर सुबह इस ज़बान से इल्तिजा करते हैं कि ए ज़बान, हमारे लिए अल्लाह से डरना और दिन खैरियत से गुजारना। हम सब तेरे बस में हैं। अगर तू सीधी रही तो हम भी सीधे रहेंगे, हम भी खैरियत से रहेंगे, हम भी ठीक रहेंगे। और अगर तू टेढ़ी हो गई, तूने किसी को गाली बक दी या किसी को बुरा कह दिया, तो फिर हमारी भी खैर नहीं है। ये हदीस मिशकात शरीफ के सफ़ह 405 पर मौजूद है और बड़ी माना खेज़ है। सारे अज़ा, हाथ, पाँव, नाक, कान, आँख वग़ैरह इस ज़बान से मुल्तजी होते हैं और कहते हैं कि हमारी इज़्ज़त और ज़िल्लत तेरे ही हाथ में है। बिल्कुल ठीक है। देख लीजिए, मसलन एक आलिम साहिब ने आपके सामने घंटा भर तकरीर फरमाई, आपको नसीहत की बातें बताईं और हुजूर सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम की नात पढ़ी, अल्लाह की हम्दो सना की, कुरान पढ़ा, हदीस पढ़ी और दीन की बातें आपको बताईं, तो ज़बान की इस तकरीर की बदौलत आप उन आलिम साहिब का एहतराम करने लगते हो, उन आलिम साहिब के हाथ पैर चूमने लगते हो और उनके लिए अपने घर ले जाने के लिए सवारियां भी ले आते हो, गाड़ी, मोटरसाइकिल, मारुति वगैरह। उन्हें पैदल नहीं चलने देते हो। क्योंकि वो अपनी ज़बान से अच्छा काम कर रहे हैं, दीन की बातें लोगों को बता रहे हैं, लोगों को नसीहतें कर रहे हैं, अच्छी अच्छी बातें बता रहे हैं। इसलिए ज़बान की इस तकरीर की बदौलत उन आलिम साहिब की इज़्ज़त होने लगी, उनके हाथ पैर चूमे जाने लगे और उनके लिए सवारियां भी आ गईं ताकि उन्हें चलना ना पड़े, उनके पैरों को चलना ना पड़े, पैदल ना चलना पड़े और उनकी बहुत इज़्ज़त होने लगी। किसकी बदौलत? ज़बान की बदौलत। क्योंकि ज़बान ने दीन की बातें बताईं, अच्छी अच्छी बातें की। और अगर किसी शख्स ने इसी ज़बान से किसी दूसरे को गाली दे दी, बुरा कह दिया, तो इस ज़बान की बदौलत लड़ाई छिड़ गई। गाली खाने वाले ने एक ऐसा डंडा मारा कि गाली देने वाले का सर फट गया, या टांगों पर मारा तो टांग टूट गई, हाथ पर लगा तो हाथ टूट गया। देख लीजिए, हिली तो ज़बान ही थी, लेकिन ये ज़बान भीगी बिल्ली गाली देकर खुद तो मुंह की पनाहगाह में जा छुपी, 32 दांतों के अंदर जा छुपी, मुंह में जा छुपी गाली देकर। और हजामत किसकी बन गई? हाथ, पैर और सर की। ज़बान का कुछ नहीं बिगड़ा। देखा आपने, इसीलिए ये सारे आज़ा इसकी मन्नत करते हैं कि बड़ी भी, हमारे इज़्ज़त और ज़िल्लत तेरे ही हाथ में है, तू चाहे तो हमें चुमवा दे और अगर चाहे तो हमें पिटवा दे। मेरे अजीज़ों, आजकल इस ज़बान की आफत आम है। जहाँ देखो लड़ाई झगड़ा, फितना और फसाद, गाली गलोच, झूठ, गीबत, चुगली, बहतान, ये सब बातें इसी ज़बान की ज़्यादतियाँ हैं। मुसलमानों, इस ज़बान को काबू में रखो और इस ज़बान को कुरान की तिलावत का, अल्लाह के ज़िक्र का, नाते रसूल का, वलियों की तारीफ़ का और दूसरी नेक बातों का आदी बनाओ और बदज़बानी से बचो।
یہ زبان ایک دودھ کا برتن سمجھیے جسے بڑی احتیاط اور صفائی کے ساتھ رکھا جاتا ہے۔ بھلا غور تو فرمائیے کہ اگر کوئی بے وقوف دودھ کے برتن میں پیشاب کر دے تو کتنا بڑا ظلم ہے، کتنی بری بات ہے۔ اسی طرح جس نے اس زبان سے بری باتیں کی، بد زبانی کی، گالی گلوچ کی، کسی کی چغلی کی، کسی پر جھوٹا الزام لگایا، تو سمجھ لیجئے اس نے گویا ایسا ہے جیسے دودھ کے برتن میں پیشاب کر ڈالا۔ بد زبانی کے سلسلے میں عورتیں یاد آ گئیں۔ خدا محفوظ رکھے، اس مرض کا یہ بہت شکار ہیں۔ ان عورتوں کی زبانیں تو قینچی کی طرح، جو نیک عورتیں ہیں انہیں چھوڑ کر بات کر رہا ہوں، ان کی زبانیں تو قینچی کی طرح، یا یوں کہہ لیجئے کہ تیز رفتار ایکسپریس گاڑی کی طرح چلتی ہیں، اور ایسی تیز رفتار کے شوہر کا بھی اسٹیشن آ جائے تو بھی نہیں رکتی، بلکہ بڑے بڑے جنکشن، بڑے بڑے اسٹیشن اسے نہ روک سکیں، اور پھر ان کی منطق، پھر ان کے پینترے، توبہ ہی بھلی۔ کہتے ہیں ایک بیوی اپنے شوہر سے لڑ جھگڑ رہی تھی اور انتہائی بے باکی کے ساتھ اپنے شوہر کو لتاڑ رہی تھی، گالیاں بک رہی تھی۔ اتنے میں وہاں گاؤں کا چودھری آ گیا، گاؤں کا پردھان آ گیا۔ گاؤں کے پردھان جی آ گئے اور اس عورت کی جب بدتمیزی دیکھی تو اس عورت کو ڈانٹنے لگے کہ بدتمیز، تجھے شرم نہیں آتی اپنے شوہر سے بد کلامی کرتے ہوئے، اپنے شوہر کو گالی بکتے ہوئے؟ اس عورت کو ڈانٹنے لگے۔ عورت نے جب دیکھا، ارے مجھے تو پردھان جی نے دیکھ لیا ہے گالی بکتے ہوئے، اب تو بڑا معاملہ خراب ہو گیا۔ تو جب عورت نے یہ صورت دیکھی تو اس عورت نے جھٹ پینترا بدلا اور رونے لگی، اور روتے ہوئے کہنے لگی، چودھری جی میں تو بالکل بے قصور ہوں، میری کوئی غلطی نہیں ہے، اور میری تو یہ دعا ہے کہ اگر یہ شوہر جھوٹا ہے تو یہ مر جائے، اور اگر میں جھوٹی ہوں تو میں بیوہ ہو جاؤں۔ سمجھے آپ؟ دیکھا آپ نے کہ اگر وہ جھوٹا ہے تو وہ مرے، اور اگر میں جھوٹی ہوں تو میں بیوہ ہو جاؤں، یعنی پھر بھی شوہر ہی مرے۔ اکبر الہ آبادی نے اسی لیے تو کہا ہے کہ کیا کہوں کہ کیا کریں گی، علم پڑھ کر بیبیاں شوہر بنیں گی، اور شوہر بیبیاں، ان کے فکر و کام سے بچنا بھی دشوار ہے، اور آفت ڈھائیں گی سائنس پڑھ کر بیبیاں۔ آج کل عورتوں نے اپنے شوہروں پر کچھ ایسی حکومت کر رکھی ہے کہ آج کے مرد بیوی کی محبت میں اتنے پاگل ہو گئے ہیں کہ ماں باپ کو بالکل بھلائے بیٹھے ہیں۔ بھائیو یاد رکھو، ماں کا درجہ بڑا بلند ہے۔ افسوس آج اگر کسی کا نکاح ہو جاتا ہے تو وہ اپنے ماں باپ کو، اپنی ماں کو بالکل بھول جاتا ہے۔ فقہا نے لکھا ہے کہ اگر کسی نے یہ قسم کھائی کہ خدا کی قسم اگر میرا کام ہو گیا تو میں مکہ جا کر کعبہ شریف کے دروازے کے نیچے کی دہلیز چوموں گا، پھر اگر وہ کسی وجہ سے مکہ شریف نہیں پہنچ سکا تو اس کی اگر ماں زندہ ہے تو ماں کے قدم چوم لے، قسم پوری ہو جائے گی، اور اگر ماں مر چکی ہے تو ماں کی قبر کی پائنتی چوم لے، قسم پوری ہو جائے گی۔ وہ جیتے جی دنیا میں جنت کا مزہ لیں گے، وہ جیتے جی دنیا میں جنت کا مزہ لیں گے، جنت کا مزہ لیں گے، جو باپ کو خوش رکھیں گے اور ماں کی دعا لیں گے۔ دیکھا آپ نے ماں کا کتنا بڑا درجہ ہے، مگر افسوس کہ آج کل ماں کو کچھ سمجھا ہی نہیں جاتا، خصوصاً جب کہ نکاح ہو جائے تو پھر بیوی ہی سب کچھ ہے، اسی کی اطاعت، اسی کی فرما برداری بھی ہوتی ہے۔ اس موقع پر ایک لطیفہ بھی سنتے چلیے۔ کہتے ہیں کہ کسی جنٹل مین کی بیوی بڑے غصے میں تھی اور اپنے شوہر کو بڑی جلی کٹی سنا رہی تھی۔ شوہر سر جھکائے بڑی لیاقت کے ساتھ بیوی کی گالیاں سن رہا تھا۔ بیوی جب
گالیاں بکتے بکتے حد سے زیادہ بڑھ گئی تو جنٹل مین بولا کیا کروں، رشتہ ہی کچھ ٹیڑھا سا ہے، ورنہ تمہاری جگہ اگر میری ماں ہوتی تو اس کی ہڈی پسلی توڑ دیتا۔ استغفر اللہ، نعوذ باللہ، کیا ہی رشتہ ہے اور کس قدر لحاظ ہے کہ بیوی کو تو کچھ کہا نہیں جا سکتا، ہاں ماں ہوتی تو پھر تماشا دیکھتی۔ استغفر اللہ۔ میرے بھائیو، اپنے ماں باپ کا احترام کرو۔ آج کے ماں باپوں کو بھی چاہیے کہ اپنے بچوں کو غلط کام کرتا دیکھیں تو اس پر بچے کی پکڑ کریں۔ آج تو دیکھنے میں یہ آتا ہے کہ بچہ جب چھوٹا ہوتا ہے اور جب وہ بولنا سیکھتا ہے تو بچے نے اگر کہیں گانا سن لیا تو بچہ وہی گانے لگتا ہے، کسی نے گالی دی اور بچے کی سمجھ میں آ گئی تو بچہ گالی دینے لگتا ہے، اور جب ماں باپ کے سامنے بچہ اپنی توتلی زبان سے گانا گاتا ہے یا گالی دیتا ہے تو ماں باپ بڑے خوش ہوتے ہیں کہ دیکھو ہمارا بچہ توتلی زبان سے گانا گاتا ہوا کتنا اچھا لگ رہا ہے یا گالی بکتا ہوا کتنا اچھا لگ رہا ہے۔ اسی طریقے سے ماں باپ ہی بچے کا حوصلہ بڑھاتے ہیں، جس کے نتیجے میں ہوتا یہ ہے کہ ایک دن وہی بچہ جوان ہو کر اپنے انہی ماں باپ کو گالی بکتا ہوا نظر آتا ہے جو اس کی گالیوں پر خوش ہوتے تھے۔ اگر بچپن میں اچھی باتیں سکھائی ہوتی، کلمہ شریف سکھایا ہوتا، اللہ اور اس کے رسول کا نام یاد کرایا ہوتا، دین کی باتیں سکھائی ہوتی تو آج یہ دن دیکھنے کو نہیں ملتا کہ ماں باپ کو بیٹا گالی بکتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اگر اسے اس بچے کی ماں قرآن کی گھٹی دیتی، مسجد میں کھڑے ہو کر اذان سناتا، عرش کے فرشتے کہتے مولا ملانی ماں کا بیٹا اذان دے رہا ہے، اللہ فرماتا گواہ ہو جاؤ میں نے اس کی ماں کے سارے گناہ بخش دیے۔ اللہ اکبر۔ وہ ماں کتنی خوش نصیب ہے جس کا بیٹا قرآن عظیم پڑھتا ہو، وہ باپ کتنا اچھا ہے جس کا بیٹا مسجد میں اذان دیتا ہے۔ میرے بھائیو، اپنے بچوں کو قرآن کا قاری بناؤ، اپنے بچوں کو نماز کا عادی بناؤ۔ حضرت بابا فرید الدین گنج شکر فرماتے ہیں، لوگوں اچھی طریقے سے سن لو، جس نے اپنے بچے کو قرآن پڑھایا جب وہ اس دنیا سے چلا جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرشتوں سے کہتا ہے اے منکر نکیرو، ذرا انصاف سے، ذرا محبت سے، ذرا پیار سے حساب لینا، کیونکہ اس کے بیٹے کو قرآن پڑھنا آتا ہے۔ جب مر جاؤ تو بیٹا سورہ رحمان کو قبر پر بیٹھ کر پڑھے، قرآن شریف کو قبر پر بیٹھ کر پڑھے تو روح کو آرام ملے، روح کو چین ملے، روح کو سکون ملے، روح کو قرار ملے۔ مگر آج تو انگریزی تعلیم کی طرف لوگوں کی دوڑ زیادہ ہے جو کہ بس دنیا ہی میں رہ جائے گی، لیکن دین کی تعلیم، قرآن کی تعلیم جو کہ دنیا میں بھی کام آئے گی اور مرنے کے بعد بھی کام آئے گی، اس تعلیم کی طرف کو لوگ توجہ نہیں دیتے، اس تعلیم کی طرف کو لوگ غور نہیں کرتے۔ ارے بیٹا تو وہی اچھا ہے جو مرنے کے بعد کام آئے، تعلیم تو وہی اچھی ہے جو مرنے کے بعد کام آئے۔ آج تو صحت بھی ہے، دولت بھی ہے، عزت بھی ہے، عظمت بھی ہے، شرافت بھی ہے، پیسہ بھی ہے، بینک بیلنس بھی ہے، کار بھی ہے، دکان بھی ہے، مکان بھی ہے، لیکن جب روح نکل جائے گی نہ دکان رہے گی، نہ مکان رہے گا، نہ یار کام آئے گا، نہ رشتہ دار کام آئے گا۔ اگر کام آئے گا تو مدینے کے مختار پر نازل ہونے والا قرآن کام آئے گا۔ آج کہیں چلے جاؤ تو مولانا صاحب کیا کھاؤ گے، حاجی جی صاحب کیا کھاؤ گے، چودھری صاحب کیا کھاؤ گے، پردھان جی کیا کھاؤ گے، لیکن جب روح نکل جائے تو چار پائی بھی گھر سے نہیں دیتے، کہتے ہیں جاؤ جاؤ مسجد میں جاؤ، تختہ لے کر آؤ، مسحری لے کر آؤ، لٹاؤ۔ آج جس کے پاس چلے جاؤ کہیں گے بھائی صاحب، چودھری صاحب، خان صاحب، پردھان صاحب، اب کہتے ہیں، لیکن جب روح نکل جاتی ہے تو کہتے ہیں ہٹ جاؤ، جنازہ آ رہا ہے۔ خان صاحب تھے، پردھان جی تھے، چودھری صاحب تھے، وہ تو نکل گئے۔ میرے بھائیو، جنت میں روح کو قرار ہوتا ہے۔ بچوں کی قرآن کی تلاوت سے اگر قبر ٹھنڈی کرنا چاہتے ہو تو بچوں کو قرآن کا قاری بناؤ، بچوں کو نماز کا عادی بناؤ۔ حضرت خواجہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، اللہ کے بہت بڑے ولی ہیں، 4 سال کی عمر جب ان کی تھی تو ان کی والدہ نے کہا کہ چلو بیٹے تم کو مسجد ملی امام صاحب کے پاس لے چلوں، قرآن کریم کی تلاوت کرنا۔ ماں بھی تو ماں تھی، سبحان اللہ، بیٹے کو تعلیم نہیں دیتی ہے اور اگر دیتی بھی ہے تو قرآن کریم کی دیتی ہے۔
मौलवी साहिब से कहा ये बच्चा है मेरा, इसको कुरान पढ़ा देना। कुछ देर गुजर गई, उस्ताद ने कहा कुतुबुद्दीन करीब आ, तुझे कुरान शुरू कराऊं। ये ख्वाजा कुतुबुद्दीन कौन है? ख्वाजा मुईनुद्दीन अजमेरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह के मुरीद और खलीफा हैं और पीर हैं पाकपट्टन वाले बाबा फरीदुद्दीन रहमतुल्लाहि ताला अलैह के। उस्ताद ने कहा कुतुबुद्दीन वुजू करके आ, तुझे कुरान शरीफ शुरू कराऊं। कहने लगे उस्ताद जी मैं वुजू करके आया हूँ। उस्ताद बड़े हैरान हो गए, कहने लगे बेटा पढ़, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बड़े अदब से पढ़ा, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। उस्ताद ने कहा बेटा तू बहुत अच्छा पढ़ता है, तू बहुत अच्छा कारी बनेगा, ज़रा आगे भी पढ़। क्या पढ़ूं उस्ताद जी? फरमाया पढ़ो बेटे, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बड़े अदब से पढ़ा, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अऊज़ु बिल्लाह भी पढ़ ली, बिस्मिल्लाह भी पढ़ ली। अब उस्ताद कहते हैं बेटा कुतुबुद्दीन पढ़ो। उस्ताद जी क्या पढ़ूं? फरमाया पढ़ो अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। हजरत ख्वाजा कुतुबुद्दीन जो कि अभी 4 साल के बच्चे हैं खामोश हो गए। बेटा पढ़ो, खामोश। बेटा पढ़ते क्यों नहीं? उस्ताद की आदत होती है पहले प्यार से फिर मार से। डांट कर कहा क्यों नहीं पढ़ता? कहने लगे उस्ताद जी मैं तो अपनी मर्जी से पढ़ूंगा। बड़े हैरान हो गए उस्ताद, ये अजीब सा शागिर्द आया है जो अपनी मर्जी से पढ़ता है। बड़े प्यार से कहने लगे उस्ताद कुतुबुद्दीन तू कहां से पढ़ेगा? कहने लगे उस्ताद जी मैं तो पढ़ूंगा सुब्हानल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम। मैं पढ़ूंगा 15वें पारे से। उस्ताद हैरान होकर कहते हैं बेटा बाकी 14 पारे कौन पढ़ेगा? अदब से गर्दन झुकाई और कहा उस्ताद जी मेरी उम्र 4 साल की है मगर 14 पारों का हाफिज कुरान हूं। सुभान अल्लाह। मेरे भाइयों इतना सुनने के बाद उस्ताद ने कुरान अजीम बंद कर दिया। कहने लगे पहले तू ये बता कि तूने 14 पारे हिफ्ज कैसे कर लिए? कहने लगे उस्ताद जी मेरी माँ 14 पारों की हाफिजा थी। सुबह की नमाज पढ़कर मुझे गोद में लेती थी। जब तक 14 पारे ना पढ़ लेती थी दुनिया का कोई काम नहीं करती थी। सुभान अल्लाह। यहाँ तक कि मैं शऊर में आया, जिस तरह मैं बड़ा होता गया, जिस तरह मेरी अम्मी पढ़ती गई उसी तरह मैं भी पढ़ता गया। यहां तक कि आज 4 साल की उम्र में 14 पारों का हाफिज कुरान हूं। सुभान अल्लाह। मेरे दोस्त जब माँ कुरान पढ़ने वाली हो तो बेटा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी होता है। जब माँ तहज्जुद पढ़ने वाली होती है तो बेटा फरीदुद्दीन होता है। जब माँ नमाजी हो तो बेटा मुईनुद्दीन अजमेरी होता है। जब माँ बारगाह माबूद में रोने वाली होती है तो बेटा मुजद्दिद अल्फसानी होता है। जब माँ नमाज पढ़ती है तो बेटा दाता अली हिजवेरी होता है। जब माँ सारी सारी रात रोती है अल्लाह की बारगाह में गर्दन झुकाती है तो बेटा भी करबला के मैदान में नेज़ों की अनी पर कुरान सुनाता हुआ नजर आता है। ये थी पहले की औरतें जिन्हें कुरान करीम से इतना लगाव था कि जब तक कुरान शरीफ ना पढ़ लेती थी दुनिया का कोई काम, घर का कोई काम नहीं करती थी। एक आज की ये मुसलमान औरतें हैं, अपने घरों की रोजाना सफाई करती हैं, अपने घरों में रोजाना झाड़ू मारती हैं, अपने मुंह रोजाना साबुन से 5-5 मर्तबा धुलते हैं और कुरान शरीफ पर गर्द जमी हुई है, कुरान शरीफ पर धूल जमी हुई है, उसे कोई नहीं देखता, उसे साफ करने का नाम तक नहीं, पढ़ना तो दूर की बात है। तभी तो आज हमारी रोजियों में बरकतें नहीं रही, तभी तो आज हमें तरह तरह की मुसीबतें घेरे हुए हैं। यही वजह है कि आज हमारे घरों से बीमारियां जाने का नाम नहीं ले रही हैं। हम चारों तरफ से मुसीबतों से, बलाओं से घिरे पड़े हैं और जिस घर में रोजाना कुरान शरीफ पढ़ा जाए उस घर में बलाएं नहीं आ सकती, मुसीबतें नहीं आ सकती, परेशानियां नहीं आ सकती, बीमारियां नहीं आ सकती, क्योंकि अल्लाह फरमाता है वनुनज़्ज़िलु मिनल कुरआनि मा हुवा शिफाउन व रहमतुल लिल मुमिनीन। क्योंकि कुरान शरीफ को अल्लाह ताला ने मोमिनों के लिए शिफा और रहमत बनाकर भेजा है। तो मेरे दोस्तों, जिस घर में कुरान शरीफ पढ़ा जाता है उस घर में बीमारी नहीं आ सकती, मुसीबत नहीं आ सकती, परेशानी नहीं आ सकती, बल्कि उस घर में अल्लाह तबारक व तआला की रहमतें और बरकतें नाजिल होती हैं। वमा अलैना